नाज़रीन, बिल आखिर फील्ड मार्शल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ और डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात हो गई। डोनाल्ड ट्रंप ने इंतखाबात में धांधली और जाली इंतखाबात का एक ताना भी दिया। अब मानने वाले तो नहीं मानेंगे, लेकिन हम पहुंचाएंगे आप तक अंदर की खबर। ये खबर क्या है और डोनाल्ड ट्रंप ने ये जो ताना दिया ये किसको दिया और क्यों दिया, ये एक बड़ी कहानी है। इसके साथ ही साथ नाज़रीन, क्या जो अमेरिका पाकिस्तान को ये जो इतनी इज्जत दे रहा है, कदर दे रहा है, इसके पीछे क्या इब्राहिमी मुआहदे का भी कोई हाथ है या फिर नहीं? पाकिस्तान का शुमार 3 सालों में खित्ते के गरीब तरीन मुल्क में कर दिया गया और पाकिस्तान की में ये जो 45% तनज़्ज़ुली हुई पाकिस्तान की, ये क्यों हुई, कैसे हुई, जो 3 सालों में मुल्क का बेड़ा किस तरह से गर्क किया गया, ये डिटेल्स भी हम शामिल करेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से जरूर आगाह करें। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर। न्यूज़ ऑफ द डे वो ये है कि फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर, शहबाज शरीफ और डोनाल्ड ट्रंप, इन तीनों की मुलाकात हो गई। अनडाउटेडली बड़ा प्रोटोकॉल दिया गया, रेड कारपेट बिछाया गया, शहबाज शरीफ साहब के साथ खुसूसी गपशप लगाई गई, जनरल आसिम मुनीर साहब के साथ गपशप लगाई गई। नाज़रीन, अमेरिका के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात कोई नए नहीं हैं। अगर हम बात करें अयूब खान साहब की, तो अयूब खान साहब अमेरिका के पहले इत्तहादी थे। फिर हमने देखा कि 1965 में पाकिस्तान की भारत के साथ जंग हुई तो अमेरिका भारत के साथ जान खड़ा हुआ और फिर 1965 में जो हालात हुए वो हम सबके सामने हैं और उसके बाद अयूब खान साहब को इस्तीफा देना पड़ा। इसके बाद अगर हम बात करें जनरल ज़ियाउल हक साहब की, तो जनरल ज़ियाउल हक साहब भी अमेरिका के इत्तहादी थे, लेकिन फिर जनरल ज़ियाउल हक साहब के दौर में पाकिस्तान में दहशत गर्दी आई और पाकिस्तान में जो फसादात ना थमने वाला सिलसिला था वो जारी हुआ और फिर उसके बाद हमने देखा कि ज़ियाउल हक साहब की शहादत भी होगी, आप उसको शहादत कह लें या मौत कह लें। इसके बाद ये जो सिलसिला है अमेरिकन ताल्लुकात का, ये जनरल मुशर्रफ तक आन पहुंचा। जनरल मुशर्रफ के साथ भी अमेरिका के बड़े अच्छे रिलेशंस थे, लेकिन फिर हमने देखा कि जनरल मुशर्रफ को इस्तीफा देना पड़ा और उसमें भी अमेरिका का प्रेशर इन्वॉल्व था। और फिर हमने ये भी देखा कि इमरान खान साहब व्हाइट हाउस गए, ट्रंप के साथ बड़ी गपशप लगी, बड़ा प्रोटोकॉल मिला, लेकिन उसके बाद जो बाइडन जैसे ही आया तो इमरान खान को भी वजारत उज़्मा से हाथ धोना पड़ा। दिस थिंग शोज दैट कि अमेरिका में कोई भी प्रेसिडेंट हो, कोई भी हुकूमत हो, उनकी पाकिस्तान के बारे में जो पॉलिसी है उसमें कोई भी तब्दीली नहीं आ सकती। नाज़रीन, जो बाइडन के दौर में अमेरिका ने अपनी इकोनॉमिकल फाइनेंसी पॉलिसी है उसको तब्दील किया। पहले ये था कि अमेरिका जो था ये रिलाय करता था, ये डिपेंडेंट था चाइना पे, चाइना में बनता था, अमेरिका में बिकता था। इन्होंने क्या पॉलिसी अपनाई, इन्होंने कहा कि जी चाइना में नहीं बनना चाहिए, बल्कि ये जो बनने वाला सारा सामान है ना ये भारत शिफ्ट कर देते हैं ताकि मैक्सिमम जो मैन्युफैक्चरिंग है ये भारत से हो और ये अमेरिका में जाके बिके। लेकिन जो ही ट्रंप आया तो पाकिस्तान और भारत की जंग हुई, उसमें पाकिस्तान ने डोनाल्ड ट्रंप को अपना अमन का मसीहा समझ लिया और नोबेल इनाम के लिए नॉमिनेट भी कर दिया, सिफारिश भी कर दी। मोदी साहब ने ट्रंप को नहीं माना, जिसका नुकसान मोदी को उठाना पड़ा और आज पाकिस्तान को ट्रंप जो हाथों पे उठाए फिरता है उसकी एक वजह यह भी है कि पाकिस्तान ने भारत को जंग में शिकस्त दी और हर जगह पे पाकिस्तान इस बात का एतराफ भी करता है कि ट्रंप ने जंगबंदी करवाई, ट्रंप के कहने पर हमने जंग रोकी। लेकिन मोदी किसी भी प्लेटफॉर्म पे ये मानने के लिए तैयार नहीं है और मोदी को नीचा दिखाने के लिए पाकिस्तान को बड़ी सीट पे बिठाना ये ट्रंप की एक सियासी चाल है। कुछ लोग बड़े ढोल बजा रहे हैं कि पाकिस्तान के उनके साथ बड़े एग्रीमेंट्स हो गए, बड़े उनके साथ मुआहदे हो रहे हैं, तो अभी तक अमेरिका के साथ हमारा कोई भी ट्रेड एग्रीमेंट नहीं हुआ। ट्रंप के साथ जो बाहमी मुलाकात है उसमें बाहमी रवाबत बढ़ाने पे इत्तफाक हुआ और आपस के जो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग्स हैं उसको मजीद मुस्तहकम करने पे ये इत्तफाक हुआ। अब कुछ लोगों को खदशात ये भी हैं क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप की जब रजब तैयब उर्दगान के साथ मुलाकात हुई तो ट्रंप ने, क्योंकि ट्रंप जुबान का तेज है, तो ट्रंप ने इस मुलाकात में कहा कि इंतखाबात में धांधली होती है और इंतखाबात में धांधली का दुनिया में जो सबसे ज्यादा माहिर है वो रजब तैयब उर्दगान है। यानी कि उसने इंतखाबात में धांधली का ताना तुर्किया के सदर को दे दिया। अब पाकिस्तान में भी आपको पता जिस तरह से इलेक्शंस हुए, जिस तरह की डेमोक्रेसी है, तो पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान के वजीर आजम और पाकिस्तान के फील्ड मार्शल वो शायद इस धमकी से डर रहे हैं, इसलिए वो इस धमकी के आने से पहले ही डोनाल्ड ट्रंप की इतनी तारीफें कर रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप इस तरफ आए ही ना और डोनाल्ड ट्रंप मेन जो मुद्दा है वो पाकिस्तान और भारत पे ही रहे। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान को फायदा क्या होगा? अब एक होशरुबा फैक्ट है, वो ये है
کہ ورلڈ بینک نے ایک عالمی رینکنگ جاری کی اور پاکستان 45% تنزلی کے ساتھ خطے کا غریب ترین ملک قرار دے دیا گیا. یہ ہمارے لیے کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے، ہم پہلے بھی غریب تھے لیکن اب ذرا غریب ترین ہو گئے ہیں، پہلے صرف غریب تھے. تو اب ترقی کی ہے حکومت کی. یہ جو 3 سالہ پرفارمنس ہے، 3 سے مراد ہے یہی حکومت جو چل رہی ہے. آپ ملیں ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ، آپ تعلقات قائم کریں، آپ اپنی سفارتی جو آپ کی اچیومنٹس ہیں ان کو حاصل کریں، لیکن اس کے نتائج عام پاکستانی تک بھی پہنچنے چاہیے. ناظرین، پاکستان کا سعودی عرب کے ساتھ جو معاہدہ ہوا، کیا اس کی خبر ٹرمپ کو نہیں تھی؟ تو اس کا جواب ہے بالکل بھی نہیں. ٹرمپ کو ساری خبریں تھیں. ایک دن پہلے امریکہ کے جو سیکیورٹی کونسل کے انچارج ہیں ان کی سعودی ولی عہد کے ساتھ بات چیت ہوئی، گپ شپ ہوئی، انہوں نے اعتماد میں لیا. اعتماد میں لینے کے بعد پاکستان کے ساتھ ایگریمنٹ کیا گیا. تو یہ کہنا کہ پاکستان امریکہ کو کراس کر گیا ہے، پاکستان ڈومیننٹ ہو گیا ہے، تو یہ سفید جھوٹ ہے. پاکستان میں جو معدنیات ہیں، جو ریکارڈک ہیں، ان کو لے کے ایک نیا آپ یہ کہیں کہ ایک شوشہ چھوڑا گیا ہے. وہ یہ ہے کہ امریکن کمپنیز پاکستان میں آئیں، یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں، اور یہاں سے اب جس طرح ٹرمپ نے بھی کہا کہ پاکستان سے ہم لوگ تیل نکالیں گے، پھر یہاں پہ انڈسٹری لگائیں گے، یہاں سے ہم معدنیات نکالیں گے. بھارت کے لیے یہ ایک تشویشناک بیان ہے، لیکن علاقے کے لوگوں کے لیے، خطے کے لوگوں کو، پاکستان کے جو یہاں پہ مقامی لوگ ہیں ان کو اس کے جو فوائد ہیں وہ حاصل ہوں گے یا نہیں، یہ ایک سوالیہ نشان ہے. ناظرین، 1988 میں جب پاکستان میں سیلاب آیا تو پاکستان کا جو گردشی قرضہ ہے وہ اپروکسیمیٹلی کچھ 14 ارب ڈالر تھا. اب 2025 میں جب پاکستان میں سیلاب آیا تو پاکستان کا جو گردشی قرضہ ہے وہ تقریباً 188 ارب ڈالر تک پہنچ چکا ہے. یعنی کہ کتنا بڑھ گیا، ہم کہاں سے چلے تھے اور کہاں آ گئے. اگر تو پاکستان واقعی صحیح سمت میں یا صحیح ڈائریکشن میں گیا تو پاکستان کا قرضہ کم ہونا چاہیے تھا. کچھ جعلی مفکرین جو لفافی ہیں وہ یہ بھی فرماتے ہیں کہ قرضہ بڑھنے سے ملک کو کوئی نقصان نہیں ہوتا. لیکن میرا ایک معصومانہ سوال ہے کہ اگر قرضہ بڑھانے سے کوئی نقصان نہیں ہوتا تو پھر تو ہمیں چاہیے کہ ہم مزید 188 ارب ڈالر لے لیں اور ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑے ہو جائیں. لیکن یہ بالکل جھوٹ ہے. تو ناظرین، یہ تھی علاقے کی صورتحال اور خطے کی سچویشن. اچھا، ایک بات اور بھی ہے. شہباز شریف اور فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کو اعتماد میں لینا امریکہ کے لیے اس لیے بھی ضروری ہے چونکہ پاکستان مشرق وسطیٰ کے اسلامی ممالک کا آپ یہ کہہ لیں کہ باڈی گارڈ ہے. اور ابھی سعودی عرب کے ساتھ ہمارا معاہدہ بھی ہوا. ان کو اگر ہم پروٹیکشن دے سکتا ہے، ان کو فوج کوئی دے سکتا ہے، ان کو کوئی ویپنز دے سکتا ہے تو وہ پاکستان ہی ہے. اور پاکستان کے ذریعے جو خلیجی ممالک ہیں ان کو ابراہیمی معاہدے میں انوالو کرنا اور اسرائیل کو تسلیم کروانا، یہ بھی امریکہ کا ایک ٹارگٹ ہے. لیٹس سی دیٹ کہ کیا پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرتا ہے یا نہیں کرتا. ٹرمپ نے جعلی انتخابات کا تانا بھی دے دیا، ٹرمپ نے ملاقات بھی کر لی، ٹرمپ نے سلام بھی لے لیا، ٹرمپ نے ریڈ کارپٹ بھی بچھا دیا، فیلڈ مارشل صاحب سے بھی مل لیا، شہباز شریف صاحب سے بھی مل لیا، معاملات تو طے ہو گئے. لیکن کیا پاکستان میں پیٹرول سستا ہوگا، بجلی سستی ہوگی، عام پاکستانی کو ملازمت ملے گی، نوکری ملے گی، کاروبار ملے گا، روٹی ملے گی، یا پھر یہ صرف اور صرف ملاقاتوں تک ہی سارے معاملات رہیں گے؟ تو ناظرین، اس کا جواب ہے کہ دنیا نے پاکستان کو، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ دنیا پاکستان کو سیریس لیتی ہی نہیں ہے. دنیا پاکستان کو اکنومیکلی یا فائنینشلی دیکھتی ہی نہیں ہے، ڈیل کرتی ہی نہیں. اس مرتبہ ہمارا شاید کوئی پلان ہے SIFC کے تحت یا پھر دوسری جو ہم نے ایگریمنٹس اور جو کمپنیز بنائی ہیں کہ یار ہمارے ملک میں ڈالرز آئیں گے، ہمارے ملک میں جو ہماری اکانومی ہے وہ بہتر ہوگی. تو 3 سالوں میں تو اس کے نتائج ہم نہیں حاصل کر سکے. جس طرح میں نے آپ کو بتایا بھی کہ 45% تنزلی کے ساتھ پاکستان خطے کا غریب ترین ملک بن گیا. اب دیکھنا تو یہ ہوگا کہ آیا کہ یہ ایگزیکیوٹ ہوتی ہیں چیزیں یا پھر یہ ہوا میں ہی معلق رہتی ہیں. باقی پاکستان کا اس وقت چائنا کے ساتھ بڑا اچھا ریلیشن ہے، ایران کے ساتھ بھی بڑا اچھا ریلیشن ہے، سعودی عرب کے ساتھ بھی بڑا اچھا ریلیشن ہے، پاکستان کا امریکہ کے ساتھ بھی اچھا ریلیشن ہے، پاکستان نے بھارت کو جنگ بھی ہرا دی ہے. لیکن اس سب کے باوجود یہ ایک اور حقیقت ہے کہ پاکستان 45% تنزلی کے ساتھ خطے کا سب سے غریب ترین ملک ہے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ کرے کہ یہ جو تعلقات ہیں یہ حقیقی روپ دھاریں اور پاکستان کی عام عوام کو اس کا فائدہ ہو. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ